बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माज़ूर सामीन, आज आपकी खिदमत में मौज़ू पे मसे के मुतल्लिक़ मसाइल पेश किए जाते हैं। आजकल चूँकि सख्त ठंडक है, इस मौसम में अमूमन बाज़ों के पाँव फट जाते हैं, तो इस्लाम ने ये आसानी मुहैया की है कि ऐसे लोग जिनके पाँव फट जाते हैं या ना भी फटते हों, तो ठंडक से अपने आप को बचाने के लिए वज़ू में मौज़ों पे मसा किया जा सकता है। होता ये है कि जब वज़ू में पाँव धोए जाएं तो उस वक्त इंसान को ठंडक ज़्यादा महसूस होती है। तो इस्लाम एक आसान दीन है। इसने मुसलमानों की आसानी के लिए इसमें यह तख़फ़ीफ़ अता की है। अब हम देखते हैं कि कौन से मौज़ों पे मसा जायज़ है, कौन से मौज़ों पे मसा जायज़ नहीं है। एक तो होते हैं ये आम सॉक्स, ठीक है, ये ऊन के या नैलून के बने होते हैं, इन पे मसा जायज़ नहीं है। एक होता है मोज़ा। अब मोज़े भी दो किस्म के आते हैं। एक वो होता है कि जो टखने से नीचे नीचे होता है, यानी कि जिसमें टखना छुपता नहीं है। ऐसे मोज़े पहन के मसा जायज़ नहीं है। एक ऐसा मोज़ा होता है कि जो पहनो तो टखने छुप जाते हैं, ठीक है। कम अज़ कम इतना होना चाहिए कि टखने छुप जाएं। टखनों से ज़्यादा पिंडली की जानिब जितना ज़्यादा हो वो ठीक है। कम अज़ कम इतना होना चाहिए कि टखने छुप जाएं। तो मोज़ों पे मसा ऐसे किया जा सकता है कि सबसे पहले तो ये है कि मुकम्मल वज़ू किया जाए, जिसमें आप पाँव भी धोएंगे। मुकम्मल वज़ू के बाद जिस वज़ू में आपने पाँव धोने हैं, पाँव धो के उसके बाद आपने मोज़े पहनने हैं। अब आपने मोज़े पहन लिए, अब इस टाइम का आगाज़ कब से कब तक होगा कि मोज़े पहनने के बाद कब से कब तक उन पे मसा जायज़ है। जब आपने मोज़े पहने, मसलन आज सुबह 5 बजे आपने वज़ू किया या 6 बजे किया, जिस भी टाइम किया, 2-3 घंटे बाद आपका वज़ू टूट गया। अब उस वज़ू टूटने से आपके मोज़े पे मसे का आगाज़ होता है कि अगले दिन उसी वक्त तक आपको मोज़े पे मसा की इजाज़त है, ठीक है ना। किसी ने 6 बजे पहने तो 8 बजे उसका वज़ू टूटा, तो अगले दिन उस वक्त तक उसको मोज़ों पे मसे की इजाज़त है। अब अच्छा, इसमें भी ये है कि जो मुकीम हो, अपनी बस्ती में मौजूद हो, उसके लिए 24 घंटे का टाइम होता है। यानी कि मोज़े आपने बावज़ू हालत में पहने तो 24 घंटे तक, जब से पहली दफ़ा मोज़े पहनने के बाद आपका वज़ू टूटेगा, उस वक्त से अगले दिन उस वक्त तक मुकीम के लिए 24 घंटे, एक दिन एक शब, मोज़ों पे मसे की इजाज़त है, जो मुकीम है। अच्छा, जो बंदा मुकीम ना हो, मुसाफिर, उसके लिए 3 दिन 3 शब, मुकीम के लिए एक दिन एक शब 24 घंटे, तो मुसाफिर के वास्ते 3 दिन 3 शब। यानी कि जिस दिन मोज़ा पहना वो दिन
اس سے اگلا دن، اس سے اگلا دن، ٹھیک ہے، 3 دن 3 شب۔ تو اب کسی نے موزہ پہنا، ٹھیک ہے، اب موزے پہننے کے بعد جب اس کا ٹائم ختم ہو گیا، یعنی کہ 24 گھنٹے مقیم کے لیے ٹائم ہے، اگلے دن 24 گھنٹے جب مکمل ہوں گے تو اب اس شخص کا پہلے سے وضو ہے، چونکہ ٹائم اس کا ختم ہو چکا ہے موزوں پہ مسے کا، تو اس کا وضو ہونے کی حالت میں اس وقت جو ٹائم ختم ہو چکا ہے اس کو مکمل وضو کی حاجت نہیں ہے، بلکہ موزے نکال کے دونوں پاؤں دھو لے تو اس کا وضو ٹھیک ہے۔ ایک تو بات ہو گئی ہے۔ ایک یہ ہے کہ موزے پہننے کے بعد کسی نے دونوں یا ایک موزہ بھی نکال لیا تو اس کے لیے مکمل وضو کا حکم ہے۔ اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ موزوں پہ مسح کیسے کیا جاتا ہے۔ پہلے تو اس کے احکامات آپ کے سامنے بیان کیے، اس کے بعد عام سوکس کے متعلق بتایا کہ اس پہ مسح جائز نہیں ہے۔ اب موزوں پہ مسح کیسے کیا جاتا ہے؟ جس شخص نے بوضو حالت میں موزے پہنے، اب اسے اس کے بعد کبھی اس مدت کے بیچ میں جو اس کی مدت ہے، ٹھیک ہے، 1 دن 1 شب یا 3 دن 3 شب، یہ دونوں چیزیں آپ نے پہلے سماعت کی ہیں۔ اب اس کو وضو کی حاجت ہے، اس نے تمام وضو کیا، جس میں دونوں ہاتھ دھونے، کلی ہے، ناک میں پانی ڈالنا ہے، اچھا منہ دھونا ہے، دونوں بازو کونیوں سمیت دھونے ہیں، مسح ہے۔ اس کے بعد جب پاؤں دھونے کا وقت آتا ہے تو دونوں ہاتھوں کو پانی میں گیلا کیا جائے گا۔ تو مثلاً یہ دایاں پاؤں ہے، تو اب آپ کو سمجھانے کے واسطے کہتا ہوں، اب یہ تو ہے تو ویسے بایاں ہاتھ ہے نا، تو آپ کو سمجھانے کے لیے مثلاً یہ دایاں ہاتھ ہو گیا، نیچے دایاں پاؤں ہے، تو ہاتھ پانی میں گیلے ہیں، دائیں ہاتھ کے دائیں پاؤں کی انگلیوں سے جو ہے پیچھے کی جانب کھینچنا ہے کہ ٹخنے تک کھینچا جائے، اس سے پیچھے پنڈلی کی جانب جتنا بھی کھینچنا ہے، کوئی اس میں ممانعت نہیں ہے۔ ایسے ہی یہ مثلاً بایاں پاؤں ہو تو بایاں ہاتھ پانی میں گیلا ہوگا، اس کے بعد انگلیوں سے کھینچتے ہوئے پیچھے لے جائیں گے، سائیڈوں پہ ہاتھ ملنے کی عادت نہیں ہے۔ تو یہ ہو گیا آپ کا موزوں پہ مسح۔ تو یہ تھی چند ایک باتیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے ہم سب کو سن سنا کے عمل کی توفیق۔